अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी और मेरे साथ तशरीफ रखते हैं मुजीब और रहमान शामी साहब। यमन में सऊदी फिजाइया की कार्रवाई, पिशावर में वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब, लाहौर में किसानों का एहतजाज और भारत ने फाइनल में जाने का मौका गंवा दिया। ये आज के अहम मौजूद जिन पर नुक्ता नज़र आप जान पाएंगे, देख पाएंगे आज के एपिसोड में। शामी साहब, यमन में सऊदीया ने फिजाई कार्रवाई की है और होसी कबाइल के खिलाफ। इसमें सऊदी जो सफीर है अमेरिका में, वो ये कहते हैं कि इस कार्रवाई में पाकिस्तान की मदद हासिल है, लेकिन जब पाकिस्तानी दफ्तर खारजा से इस बारे में इस्तफसार किया गया तो वो कहते हैं कि सऊदी अरब ने राबता जरूर किया लेकिन हम जायजा ले रहे हैं। हाँ, मदद एक चीज है, तावन एक चीज है और फिजिकल प्रेजेंस एक दूसरी चीज है। देखिए, पहले तो ये बात समझें कि यमन में ये जो सूरत हाल दरपेश है, बाकायदा मुंतखब सदर उनके, क्या नाम था उनका, नाम है हादी, मंसूर हादी। हाँ, मंसूर हादी मुंतखब सदर बाकायदा, उनके खिलाफ बगावत हुई और इससे पहले एक तवील अरसे तक जो इनके सदर रहे साले, उनके खिलाफ बगावत हुई थी एक लिहाज से अवामी, जो अरब स्प्रिंग जो है जब यहां पहुंची थी, तो वो जो अपसेट थी उसके नतीजे में तमाम ग्रुपों में इत्तफाक हुआ और इत्तफाक राय से हादी को सदर बनाया गया। उनके खिलाफ कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं हुआ और वो बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। अब जो अरब दुनिया में एक मुख्तलिफ ग्रुप्स कायम कर रहे हैं, अलकायदा भी है और ये सुन्नी मिलिटेंट्स भी हैं, कोई शिया मिलिटेंट्स भी हैं, तरह तरह के ग्रुप्स पैदा हो गए हैं। तो यमन में जब इन्होंने एक लिजिटिमेटली इलेक्टेड सदर के खिलाफ बगावत की तो फिर सूरत हाल खराब हुई। फौजी हेडक्वार्टर पर कब्जा किया, दारुल हुकूमत पर कब्जा किया और वो सना से भाग कर एक किस्म के अदन में पना ले ली उन्होंने। अब वहां से भी गायब है, अब जो है जबूती में है या फिर ओमान में है गालिबन, ठीक है ना। अब ओमान भी हमसाया है यमन का और सऊदी अरब भी हमसाया है यमन का। अब जो सदर हैं उन्होंने सऊदी अरब से मदद की अपील की और सऊदी अरब ने मदाखलत कर दी वहां, ठीक। और इसको अमरीका की तायद भी हासिल है और तमाम अरब ममालिक जो हैं खलीज के, मराकश, मिस्र और सूडान, उन्होंने सब, और खलीज के भी और खलीज से बाहर के भी, उन्होंने सब ने सऊदी अरब की हमायत का यकीन दिलाया है और तुर्की ने भी ये कहा है कि वो सऊदी अरब के साथ है। और जहां तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, पाकिस्तान की सऊदी अरब से बड़ी करीबी दोस्ती है और पाकिस्तान भी बहरहाल सऊदी अरब के मुखालफत तो नहीं कर सकता, जो भी जरूरत दरपेश होगी पाकिस्तान उसमें उसका हाथ बटाएगा। लेकिन क्या हमें इसमें कूदना चाहिए, इसमें हिस्सा लेना चाहिए बहसियत एक रियासत? और दूसरे दो तीन और एतराजात उठ रहे हैं इनके जो फिजाई कार्रवाई है, एक तो ये कि ये जो हादी साहब हैं इन्होंने इस्तीफा दे दिया था जनवरी में और उसके बाद फरवरी में इन्होंने कहा कि मैंने इस्तीफा वापस लेता हूं, गलत फैसला किया था, दबाव में आके किया। तो एक तो इनकी अपनी पोजिशन जो है वो भी मोतरजा है, उस पर भी एतराज उठ, क्योंकि उनकी जगह कोई और कानूनी हुकूमत कायम नहीं हो सकी, इसलिए आप बगावत का तो कोई जवाब नहीं ना, आप हथियार उठा लें हुकूमत के खिलाफ और फिर वहां अफरा तफरी पैदा कर लें, तो इसका कोई जवाब नहीं है। और सऊदी अरब की जो कार्रवाई है वो बिल्कुल लेजिटिमेट कार्रवाई है। अब पाकिस्तान को वहां यमन में जाके कार्रवाई करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, तो एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब हमारी वजारत दिफा दे सकती है, वजारत खारजा दे सकती है, लेकिन तावुन के मुख्तलिफ तरीके हैं। मतलब हम सऊदी अरब की जो इंटरनल सिक्योरिटी है उसमें तावुन कर सकते हैं यमन से अपना हाथ रोकते हुए भी, और यमन के सदर ने हमसे कोई तावुन की अपील नहीं की।
اور نہ ہمیں پکارا ہے. شام صاحب آپ نے کہا کہ باغیوں کے خلاف یہ کارروائی ہے جس کے لیے وہاں کی حکومت نے طلب کیا اپنے ہمسایوں کو. اس تناظر میں اگر دیکھا جائے تو افغانستان میں جب سوویت یونین کو بلایا گیا تھا کہ یہاں بھی کچھ لوگ اٹھ رہے ہیں ریبلز ان کے خلاف کارروائی کریں تو یعنی اس کو جواز آپ فراہم کر رہے ہیں یہ تعویل دے کے کہ وہ بھی درست تھا. دیکھیے اصل بات یہ تھی کہ 1978 میں افغان حکومت نے سوویت یونین کے خلاف کے حق ساتھ دوستی کا اور تعاون کا معاہدہ کیا تھا. اس معاہدے کی آڑ میں سوویت فوجیں داخل ہوئیں 27 دسمبر کو میرا خیال 1989 کو, اور کوئی 80,000 فوجیں تھیں ان کی. اب انہوں نے پہلا کام کیا کیا, اس وقت وہاں حکومت تھی حفیظ اللہ امین کی, حفیظ اللہ امین کو گرفتار کیا, ایک ملٹری ٹریبیونل قائم کیا اور اس نے اس کو پھانسی کی سزا دے دی اور اعلان کیا گیا کہ یہ اس کی جو ایگزیکیوشن ہے جو افغانستان کی مرکزی انقلابی کونسل ہے اس کے حکم پر قائم ہونے والے ٹریبیونل نے اس کو ہلاک کرنے کا حکم دیا ہے. اچھا, اور کہا کہ ان کی بدعمالیوں کی وجہ سے ان کو یہ سزا دے دی گئی. اب وہ جو انقلابی کونسل تھی وہ کس نے قائم کی؟ سوویت فوجیں افغانستان میں پہنچی, پھر وہاں انقلابی کونسل قائم کی, بالکل, پھر وہاں جو موجود حکومت تھی اس کو تہ تیک کیا, اپنا ایک کٹ پتلی جو ہے ببرک کرمل جو چیکوسلاویکیا میں سفیر تھا افغانستان کا, افغانستان بالکل بالکل, اس کو بلا کے حکومت پر بٹھایا, تخت پر بٹھایا اور پھر کہا کہ جناب ہم تو حکومت کے کہنے پر یہاں آئے ہیں. تو جب یہ عذر پیش کیا گیا تو اس وقت جو برطانیہ کی وزیر اعظم تھی مارگریٹ تھیچر, انہیں سوال کیا تھا, ان کا ہم تو جی افغان حکومت کی دعوت پر یہاں آئے ہیں. انہیں پوچھا تھا کون سی حکومت, وہ حکومت جس کو آپ نے پہلے تحقیق کیا اس کی دعوت پر آپ یہاں آئے ہیں. تو ساری کاروائی جو تھی وہ قانونی جواز سے محروم ہو گئی اور دھڑام سے سوویت طاقت جو ہے وہ گری پھر بلاخر وہاں. اور یہ آپ ایک اور بات بتاؤں, 1988 میں جو مالدیپ ہے اس میں مامون عبد القیوم کی جو حکومت تھی اس کے خلاف بغاوت ہوئی. اچھا, اور تامل جو تھے وہ سپورٹ کر رہے تھے سری لنکا کے, اس میں سری لنکا کے ایک فارم ہاؤس تھا وہاں, سری لنکا کے بزنس مین تھے جو اس میں بڑا ان کا کردار, لطفی یا کیا نام تھا ان کا کردار تھا بڑا. مامون عبد القیوم نے انڈیا سے اپیل کی کہ اپنی فوجیں بھیجے اور ان کی حکومت کو بچائے. راجیو گاندھی کی حکومت تھی, انہوں نے فوری طور پر کاروائی کی, انڈین فوجیں وہاں آئیں, باغیوں کو کچلا, مامون عبد القیوم کی حکومت جو ہے اس کو بچایا اور پوری دنیا میں جناب ان کو داد دی گئی. صدر ریگن نے کہا کہ جناب انڈیا نے کمال کر دیا ہے, یہ جو خطے کا توازن ہے اس کو قائم رکھنے میں مدد دی ہے. مارگریٹ تھیچر نے مبارکباد دی اور اس طریقے سے انڈیا جو ہے وہ مالدیپ کی حکومت کو بچانے میں کامیاب ہو گیا. ٹھیک ہے, تو اب سعودی عرب جو ہے وہ اگر ایک اپنے ایک معاہدے کے تحت دوستی کے یمن کے صدر کی حکومت کو بچانے کے لیے اور باغیوں کو کچلنے کے لیے کاروائی کرتا ہے, اس کو اس کا استحقاق حاصل ہے. ٹھیک, اور تعاون کی ہماری حدود کیا ہونی چاہیے یہ تو ہماری حکومت کے طے کرنے کی بات ہے, جب وہ طے کرے گی اس پہ تبصرہ کریں گے. لیکن تعاون کی بے شمار شکلیں ہو سکتی ہیں اور بے شمار حدود ہو سکتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے, اس میں ہمیں دیکھیے دوست ہاں باشد کے گیرت دست دوست در پریشان حالی اور درماندگی. دوست وہ ہوتا ہے جو پریشانی میں اپنے دوست کا ہاتھ پکڑتا ہے. ٹھیک, یہ نہیں ہے جو موقع سے ازمائش کے موقع سے غائب ہو جاتا ہے. اور ایک بات اور بھی عرض کروں, یہ ہماری شیعہ سنی بات بہت ہوتی ہے, یہ جو یمن ہے نا, یمن میں زیادہ تر شافعی وہ اکثریت انہی کی ہے, شافعی فقہ سے تعلق رکھنے والے سنیوں, اور جو شیعہ بھائی ہیں ہمارے وہ زیدی فرقے سے تعلق, جو بہت قریب ہیں شافعیوں کے, زیدی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں اور زیدی جو ہیں وہ تفضیلی شیعہ ہیں, شیعہ بھی ان کو نہیں کہہ سکتے آپ پورے, کیونکہ وہ ایک ان میں اور سنیوں میں کوئی خاص فرق نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ حضرت علی کی فضیلت کے وہ قائل ہیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے وہاں وہ اس طرح کا کوہرام یا گمسان نہیں مچا ہوا. یہ ایک بین الاقوامی آپ سمجھیے یہ ایک لڑائی ہے, اور اگر یمن جو ہے اس میں یہ مسلح جدوجہد زور پکڑتی ہے تو یہاں بھی
अलकायदा और फिर वो जो दाइश है उसके आसार यहां नमूदार हो जाएंगे। ठीक, इसलिए इस खित्ते को महफूज रखना जो है शिया सुन्नी डिवाइड से कतई नजर दोनों के लिए। नाज़रीन ब्रेक है, यहां पर मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। यमन की सूरत हाल पर शामिल साहब बहुत से सवालात सामने आ रहे हैं। एक तो कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये बेसिकली ईरान और सऊदीया फैक्टर, उसकी वजह शामिल साहब ब्रेक से पहले दे चुके हैं कि ऐसी कोई बात नहीं, हमें हर चीज को ईरान और सऊदीया फैक्टर नहीं जोड़ना चाहिए। अभी ये राना शफीक पसरोरी साहब का मैसेज आया है कि ये सऊदी कबीला जो है ना हमारा शाही खानदान, हाँ जी, ये भी दरअसल यमन से ताल्लुक रखता है और अब इसकी शाखें यमन में भी इसके लोग मौजूद हैं, वहां भी मौजूद है। यानी ये कबायली नौयत की लड़ाई भी है, ये सिर्फ मजहबी लड़ाई ना इसको समझा जाए। कबायली ज्यादा इस पे जोर दिया जा रहा है, कबायली है। मगर जाहिर है कि एक जब लिजिटिमेट ढांचा कायम होता है किसी मुल्क में तो उसको बरकरार रखने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। ये रियाज साहब ये कहते हैं शामी साहब कि देयर इज नो एग्रीमेंट विद सऊदीज ऑफ दिस प्रेसिडेंट ऑफ यमन। यानी मेरे जब एक हुकूमत मौजूद होती है, एक सदर मौजूद होता है, वो किसी को अपनी मदद के लिए बुला सकता है, जैसे मामून अब्दुल कयूम ने बुलाया था। उस पे फिर मेरा एतराज है। हाँ। वो ये है कि ये जो हादी साहब हैं ये तो मुस्ताफी हो चुके थे जनवरी में, इन्हें हाँ। फरवरी में दोबारा कहा कि मैं अपना इस्तीफा वापस नहीं, लेकिन उनकी जगह कोई दूसरा अरेंजमेंट नहीं होता। गवर्नमेंट खत्म थी, वहां पर किसी ऐसे को ढांचा मौजूद नहीं था। ढांचा मौजूद नहीं था, तो जब तक वो नया नहीं चलेगा ना, वो इस्तीफा दे भी दे तो वही बरकरार रहेगा ना। अब आप खला में तो नहीं ये चीजें पैदा कर सकते ना। ठीक, और हर चीज आप तोड़ फोड़ के फेंक नहीं सकते। अमजद महमूद साहब, आप एक बात सुन लेना। जी जी, कैप्टन उमर मियां ने कहा है कि हमें बोल्ड स्टेप्स लेने चाहिए। बोल्ड स्टेप्स रिगार्डिंग व्हाट? मत यही यमन के मामले में। अच्छा। कोई हमें घबराना नहीं चाहिए। अच्छा, हाँ जी। लेकिन कैप्टन उमर साहब, अगर ये मामला कामयाबी की तरफ नहीं बढ़ता तो उसके कॉन्सिक्वेंसेज उन तमाम ममालिक पर आएंगे जो ममालिक इसमें हिस्सा ले रहे हैं। कामयाबी की तरफ क्यों नहीं बढ़ेगा? ये भी एक खतरा। अभी तो अब उन्होंने तो खाली करा लिया, जो मिलिट्री बेस थी उसको खाली करा लिया इससे अदन में। अमजद महमूद साहब पूछना चाह रहे हैं शाम साहब आपसे, क्या तीसरी जंगे अजीम का आगाज मशरक़ वुस्ता से होगा? कोई जंगे अजीम अब होने वाली नहीं है, आप परेशान ना हो। पहली और दूसरी जंग के हालात पढ़ लें, ये लोग मुकामी लड़ाइयां होंगी और जो होती चली जा रही हैं, और हमें अपनी सरजमीन जो है उसको महफूज रखने की कोशिश करनी चाहिए मुसलमानों को। और ये पहली जंग अजीम में 4-5 करोड़ अफराद मारे गए थे और दूसरी जंग अजीम में भी 4-5 करोड़ अफराद मारे गए थे, तो ये जंग अजीम का दौर लद गया। अब इस फिलहाल ऐसी कोई दो बड़ी ताकतें मौजूद नहीं है जो एक दूसरे से लड़े तो पूरी दुनिया उसकी लपेट में आ जाए। अमेरिका जो है उसकी ताकत इस वक्त सब दूसरे मुल्कों से ज्यादा है। मुस्तकबिल में कुछ और ताकतें इमर्ज कर जाए वो और बात है। ठीक है, शाम साहब आगे बढ़ते हैं और वजीर आजम का जिक्र करते हैं। पेशावर में वर्कर्स कन्वेंशन से उन्होंने खिताब किया और इस मौके पर उन्होंने दो बड़ी अहम स्टेटमेंट्स दी। मैं चाहता हूं सबसे पहले जरा देखें उन्होंने क्या कहा आज, फिर आपका तबसरा। मुस्लिम लीग नून ने 8,56,000 वोट लिए और जिनकी यहां पे हुकूमत है उन्होंने कितने वोट लिए? 10,39,000। फर्क कितना है? कितना फर्क निकला? 1,72,000 वोट का। मौलाना फजल रहमान साहब, जिनकी मैं बड़ी इज्जत करता हूं, उन्होंने मुझे कहा कि आइए मुस्लिम लीग और हम मिलकर यहां पे हुकूमत बनाएं। मैंने कहा मौलाना साहब आपकी बात सर आंखों पे, लेकिन जिन्होंने सबसे ज्यादा वोट लिया है, चाहे वो एक वोट भी ज्यादा है, हम उनको मौका दें कि वो यहां पे हुकूमत बनाए। बार बार कहते हैं हम नया पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। हमने कहा कि नए पाकिस्तान का आगाज ये सूबा केपीके से करो, आओ बनाओ यहां पे नया केपीके। 2 साल पूरे होने को 2 महीने रह गए हैं, आपको केपीके में कोई नया पाकिस्तान की झलक नजर आई है? वहां जो सुनने वाले थे, जलसे के हाजरीन थे, उन्होंने जवाब में कहा कि नहीं, लेकिन जो गवर्नमेंट है वहां की या उनके सपोर्टरों को कहते हैं जी नया केपीके बन रहा है। देखिए, पहली बात तो यह है कि वजीर आजम ने यह बात तो दुरुस्त कही कि उनके 10,39,000 वोट हैं और हमारे 8,56,000 हैं। मगर आप ये एक बात समझ लीजिए कि जो हुकूमत कायम है ना उसके वोट 10 लाख नहीं है, क्योंकि जमात इस्लामी के वोट भी इसमें शामिल कर लीजिए, वो कोलिशन है। हाँ। फिर जो वो अवामी महाज, क्या नाम उसका था, शेरपा साहब वाले,
नहीं शेर पाव तो नहीं, दूसरा एक इंडिपेंडेंस ने एक महात्मा बनाया था वो भी शामिल हुए साथ। तो अगर आप इस तरह गिनती करें तो इनके वोटों की तादाद जो है 2-3 लाख तो कम अज कम और बढ़ जाएगी, ज्यादा हो जाए, बिल्कुल ठीक। एक बात, दूसरी बात यह है कि जमहूरियत में ऐसा नहीं होता कि किसी एक जमात को ये अक्सरियत ऐसी हासिल हो जाए कि दूसरे तमाम खत्म हो जाए। मुस्लिम लीग एक बड़ी ताकत है खैबर पख्तूनख्वा में, और जो पीटीआई है उसका मुकाबला होगा अगले इलेक्शन में उसके साथ। एक बात मैं अर्ज करूं, वजीर आजम की अपनी ताकत के बारे में गुफ्तगू तो दुरुस्त है, लेकिन उनको यह तो मालूम होना चाहिए कि जमहूरियत में तो एक वोट की अक्सरियत से भी हुकूमत कायम हो जाती है। बिल्कुल ठीक है ना, यही हुसन है जमहूरियत। हाँ, तो एक वोट भी अगर ज्यादा है या एक निशस्त भी ज्यादा है तो हुकूमत का हक उसको हासिल हो जाता है। एक बात, दूसरी बात यह है कि खैबर पख्तूनख्वा नया बन रहा है, वजीर आजम नया नहीं बन रहा, वजीर आजम का एक अपना अंदाज है गुफ्तगू है, और इमरान खान साहब जो हैं वो कहते हैं हमने पुलिस को ठीक कर दिया, हमने वहां अस्पतालों को ठीक कर दिया, हम स्कूलों को ठीक कर रहे हैं, ये बहुत सी बातें वो कहते हैं। अब ये उनके दावे और इनकी तरदीद, इसमें कितने किसमें वजन ज्यादा है ये आने वाले इंतखाबात में तय होगा। 3 साल तो रह गए, घबराना नहीं चाहिए, कोई ऐसी बात नहीं। पिशावर से याद है वादी तीरा में शामिल साहब ऑपरेशन जारी सिक्योरिटी फोर्सेस का बड़ी कामयाबी के साथ, और उसमें बराक ड्रोन और बर्क मिसाइल का भी कामयाब इस्तेमाल किया। पाकिस्तान ने जो बराक ड्रोन बना लिया ना अपना, जिसकी हम बात मांगते थे अमरीका से कभी हमें टेक्नोलॉजी दे दी जाए, हमें ये ड्रोन खुद दे दिए जाए, इस मार्च को हमने देखे भी थे, इनका कंट्रोल दे दिया जाए, ठीक है ना। वो अमेरिका हमें इसका कंट्रोल नहीं देता था, तो हम मजबूर थे कि वो जिस बटन को वो हाथ लगाएंगे उसी बटन के मुताबिक ड्रोन हरकत में आएगा। तो अब पाकिस्तान ने अपने ड्रोन बना लिए और अपना लेजर मिसाइल भी बना लिया। अब इस ड्रोन यानी बुराक जिसका नाम रखा है, तो और बुराक तो वो था ना यानी तेजी से सफर करने वाली चीज है, तो अब उसमें ये बर्क मिसाइल है, लेजर गाइडेड है, ये बड़ी प्रिसीजन के साथ जा सकता है अपने निशाने तक। और ये जो हमारे जंगजू हैं इन्होंने पहाड़ों में गारों में जो अपने ठिकाने बनाए हैं और दीवारें बनाई हैं जिन तक कोई हथियार नहीं पहुंचता नॉर्मल, अब उन दीवारों को चीरता हुआ लेजर जो है वो उनके सीने छल्ली कर गया है, और वहां उनकी लाशें जो हैं पड़ी हुई हैं जिन पर मैंने सुना कि बम रखकर वो वहां से भागे। बिल्कुल, तो अब बात यह है कि ये एक कमाल है पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत का, और ये अब भी वक्त है, ये जंगजुओं को हथियार रख देने चाहिए और बंदूक की जुबान से तौबा करनी चाहिए। और ये जो शामी साहब वादी तीरा का ऑपरेशन था इसमें एक और कामयाबी भी थी कि दरा मस्तूल जो था, एक दरा था पाक अफगान सरहद पर वादी तीरा के करीब जिससे आमदोरफ जारी रहती थी, वो वहां पर सिक्योरिटी फोर्सेस का मुकम्मल कंट्रोल नहीं था, लेकिन इस ऑपरेशन की वजह से अब वहां पर भी सिक्योरिटी फोर्सेस का मुकम्मल कंट्रोल हो चुका है और वो दरा बंद कर दिया गया। देखिए, जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद है जो यहां से शुरू होती है खैबर पख्तूनख्वा से फिर जब बलोचिस्तान में फैली हुई है, ड्यूरेंट लाइन तो इसको तो नहीं कहते, उसी को कहते हैं, उसको तो नहीं कहते, इसी को कहते हैं। तो अब ये उस सरहद के साथ साथ पाकिस्तान ने खंदक खोद दी है, ठीक है, वहां एक बहुत बड़ी 8x8 फुट की खंदक खोद गई का वक्त हुआ जिससे आप अब सरहद पार नहीं कर सकेंगे, और यहां जो मुश्किल मुकामात हैं उनकी निगरानी कर सकेंगे, यानी आमदोरफ्त को महदूद कर देंगे आप इंशाल्लाह, और एक यानी सूरत हाल जो है बहुत बेहतर हो जाएगी इंशाल्लाह। यहां नाज़रीन वक्त है प्रोग्राम में एक ब्रेक का। वेलकम बैक, बात करते हैं किसानों के एहतजाज की। किसानों का यह कहना है कि उनके कुछ मुतालबात हैं जिनकी सुनवाई होनी चाहिए, उन्हें एहतजाज का हक दिया जाना चाहिए, लेकिन उल्टा पुलिस उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज के उनके कारकुनान को गिरफ्तार किया, फिर मुजाकरात हुए
اور مذاکرات کسی حد تک کامیاب ہوئے. گورنمنٹ نے کہا کہ ہم آپ کی بات سنیں گے, جو مقدمات آپ کے خلاف دائر کیے گئے انہیں واپس لیں گے. تو اب یہ جو جلسہ تھا کسانوں کا شامی صاحب, وہ ختم ہو گیا, ان کا جو پلان تھا ان کا جلسہ جلوس کرنے کا. دیکھیے, احتجاج کرنا, سڑکوں پہ نکلنا, اب ہر شخص نے اپنا جمہوری حق بنا لیا. یہ مطالبہ یہ کرنا چاہیے کہ ہماری بات سنی جائے, ہمارے ڈیلیگیشن سے ملاقات کی جائے. تو گورنمنٹ بھی تو تب سنتی ہے جب یہ احتجاج کرتے ہیں. ہاں, مگر آپ اس کی لالیسنس کی حمایت تو نہیں کر سکتے نا. بالکل نہیں کر سکتے. تو آپ کو یہ ہمیں ڈسکرج کرنا چاہیے, گورنمنٹ کی بھی گوشمالی کرنی چاہیے کہ وہ سڑکوں پہ آنے سے پہلے لوگوں کی بات سن لے. مگر ہم دیکھتے ہیں کہ جب سڑکوں پر لوگ آتے ہیں اور پھر آتے چلے جاتے ہیں, مختلف گروہ, ابھی آج دیکھیے, آج نابینا افراد بھی سڑکوں پہ تھے, آج کلر ڈینگی ورکرز بھی تھے, کے ڈی اے ورکر, ڈینگی ورکرز بھی تھے. تو اب ان سب لوگوں کی جو جائز شکایات ہیں وہ دور کرنی چاہیے. اس کا کوئی انسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ ہونا چاہیے جہاں لوگ اپنی شکایت لے کے جائیں تو ان کو سنا جائے, ٹھیک ہے, تاکہ یہ جو احتجاج ہے یہ اس کا یہ سڑکوں پر آنے کا رواج ختم ہو. اس سے بڑی بربادی پھیلتی ہے اور ایک سوسائٹی میں ایک غیر یقینی پن پھیلتا ہے جو اچھی بات نہیں ہے. تو حکومت بھی ذمہ دار ہے اس صورتحال کی, اور جو بہرحال مظاہرہ کرنے والے ہیں پھر وہ بھی قابو میں نہیں رکھ پاتے اپنے آپ کو, جب سڑک پہ آپ آتے ہیں تو بے قابو بھی ہو جاتے ہیں. تو یہ کوئی اچھی بات, اچھا مستقبل جو ہے اس کی خبر نہیں دیتا یہ معاملہ. تو حکومت اگر ہماری بات سنتی ہے, اس کی کانوں میں روئی نہیں ہے, تو بات سنیں اور ان لوگوں کے اس کے ملاقاتوں کے ذریعے, بات چیت کے ذریعے ان کی تسکین کریں, ان کی تسلی کریں. ذوالفقار علی مہتو, نمائندہ خصوصی دنیا نیوز, اس سارے معاملے پہ نظر رکھی ہوئی تھی انہوں نے ہمیں جوائن کی ٹیلی فون لائن پر. السلام علیکم ذوالفقار صاحب. جی وعلیکم السلام. ذوالفقار صاحب تو بڑے ماشاءاللہ باخبر آدمی ہیں. جناب یہ بتائیے, کسانوں کا معاملہ کیسے حل ہونا چاہیے, آپ یہ بتائیے, اور ان کے مطالبات ہیں کیا, یعنی ایک دو تین؟ سر پہلا مطالبہ تو ان کا یہ ہے کہ جو ان پٹس ہیں ان کی جو مداخل ہے, زرعی مداخل, ان کی قیمت کم ہونی چاہیے, بجلی کا ریٹ کم ہونا چاہیے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے اوپر جو انڈیا کے ساتھ جو ٹریڈ ہے وہ بند کی جائے. یہ تین ان کے جو بڑے مطالبات ہیں. ہاں, اب یہ انڈیا کے ساتھ ٹریڈ جو ہو رہی ہے, جو سبزیاں آ رہی ہیں اور یہ ایک بڑی مشکل صورتحال پیدا کی ہے, اس میں ہمیں ڈیوٹی لگانی چاہیے اگر ہمارے کسانوں کو نقصان پہنچ رہا ہے, یہ درست بات ہے. جی بالکل شامی صاحب, ایسا ہی ہے. لیکن گورنمنٹ آف پاکستان جو ہوتی ہے وہ کنزیومر کو کا دھیان رکھتے ہوئے اس بات کا فیصلہ کرتی ہے کہ انڈیا سے جو پروڈیوس آ رہی ہے, مثلا ٹماٹر آ رہے ہیں یا آلو آ رہے ہیں, تو کیا وہ پاکستان کے کسان کو افیکٹ تو نہیں کرتے ہیں؟ اور اگر کسان کو افیکٹ کرتے ہیں اور تو پھر یہ ہے, دوسرا یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا جو پاکستان کا, لاہور کا, پنجاب کا کنزیومر ہے یا بلوچستان کا کنزیومر ہے. بعض اوقات انڈیا کے ٹماٹر جو ہے بلوچستان میں بھی بک رہے ہوتے ہیں, پختونخوا میں بھی بک رہے ہوتے ہیں. ذوالفقار صاحب, ہونا تو یہ چاہیے نا, آپ کنزیومر کا بھی خیال کرنا ہے, اپنے کسان کا بھی خیال کرنا ہے. کسان کا انڈیا میں تو سبسڈی, انڈیا میں تو سبسڈی دی جاتی ہے ایگریکلچر میں بہت زیادہ. جی بالکل, ٹیوب ویلس پہ بھی خصوصی. اب اس کے برعکس لاہور میں یا پاکستان میں یہ ہے کہ تقریباً 100 ارب روپے کے جو ٹیکسز ہیں وہ انڈائریکٹ ٹیکس, جن کو میں سیلز ٹیکس کہتا ہوں, اس کے اندر لگے ہوئے ہیں کسانوں پہ. آپ دیکھیے تقریباً 50 ارب روپے کا تو ڈیزل پہ ٹیکس کسانوں سے وصول کیا جا رہا ہے, اور 30 ارب روپے, 25 سے 30 ارب روپے کھادوں کے ذریعے ان سے جی ایس ٹی. ٹھیک ہے, یہ تمام. لیکن شامی صاحب, لیکن جی ایس ٹی کا مسئلہ تو صوبے کا نہیں ہے نا. نہیں, جی ایس ٹی یہ فیڈرل مسئلہ ہے. چلیے, مسئلہ ہے. اچھا, آگے چلیں. اس میں اجمل یہ ہے کہ یہ کیوں لگایا گیا ہے, سوال یہ ہے. سوال اس کا جواب سیدھا ہے کہ یہ آئی ایم ایف کی کنڈیشن ہے کہ آپ کسی شعبے کو بھی ٹیکس کے بغیر یا جی ایس ٹی کے بغیر نہیں چھوڑیں گے. اصل میں بات کیا ہے ذوالفقار صاحب, دیکھیے بنیادی بات کیا ہے, جب آپ ڈائریکٹ ٹیکس وصول نہیں کر سکتے, آپ انکم ٹیکس پورا وصول نہیں کر سکتے, تو پھر خزانے کا پیٹ بھرنے کے لیے ادھر ادھر تو ہاتھ مارنا پڑتا ہے نا, یہ مشکل ہے ہماری. بالکل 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 شامی صاحب, بالکل یہی طریقہ ہے, اور مثلا ان کے پاس طریقہ یہی ہے. لیکن پھر یہ ایف بی آر کس مرض سے دعا ہے؟ ٹھیک ہے نا, آپ ساری چیزوں کو پرائیوٹائز کرنا چاہ رہے ہیں. بالکل ٹھیک, میں کہتا ہوں کہ آپ کی ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو جو ہے وہ 9% سے آگے نہیں بڑھ رہی پچھلے کئی سالوں سے, تو پھر ایف بی آر کو پرائیوٹائز کر دیں نا, اس کو اس کے لیے لوگ ڈھونڈے. نہیں, اب یہ جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو بڑھا سکے, آپ یہ دیکھیں 9% جو ہے نا, یہ ہر قسم کا ٹیکس ملا کے ہے. اس میں جی ایس ٹی بھی شامل ہے, ایکسائز ڈیوٹی بھی شامل ہے, امپورٹ ڈیوٹی بھی شامل ہے, انکم ٹیکس بھی شامل ہے. ہمیں یعنی سارے ٹیکسز شامل, ہمیں ہم یعنی ایف بی آر ہمارا جو ہے, کیا کہیں اس کو, غالب کا شیر کہیں, شرم تم کو مگر نہیں آتی. دیکھیں نا, مثلا یہ سارا ان کا کیا درا ہے, جس کی وجہ سے یہ آگے چلیے اور مطالبہ. اچھا,
अच्छा अगली बात वो कहते हैं कि आप बिजली सस्ती करें। अच्छा बिजली पे ये है कि जो इस वक्त उनसे लिया जा रहा है वो तकरीबन 10 रुपए 35 पैसे फी यूनिट का फ्लैट रेट है एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर, उसमें से जो उसके ऊपर टैक्सेज है ना, मिसाल के तौर जीएसटी है उसके ऊपर बिजली का जो हम टैक्स देते हैं, जो बिल देते हैं घरों का, तो वहां पे लगता है ये सूबे पे करते हैं किसानों की जगह पे, और जो उनका ऊपर वाला रेट है वो फेडरल गवर्नमेंट उसका सब्सिडी जो है वो तकरीबन कह रहे हैं कि 23 अरब रुपए की सब्सिडी है इस वक्त बिजली के शोबे में किसानों के लिए। अब देखिए होना ये चाहिए, होना ये चाहिए। देखिए बलूचिस्तान में और बाद दूसरे इलाकों में ये सोलर पे चल रहे हैं ट्यूबवेल, तो यहां भी हुकूमत को कुछ सहूलतें दे, कुछ कर्ज इनको फराहम करे। अब पंजाब बैंक को हदायत करे, दूसरे बैंकों को हदायत की जाए कि वो सोलर पर ले जाएं ट्यूबवेल जो है माइक्रो फाइनेंस से किसी स्कीम के जरिए, बेहतर सोल्यूशन, और यही इसका हल है। दूसरा हल मुमकिन नहीं होगा शायद। अच्छा आगे आगे, हाँ जी आगे चले। और अच्छा 1,70,000 ट्यूबवेल है इस वक्त शामी साहब जो बिजली से चल रहे हैं पंजाब के अंदर, पंजाब क्योंकि पंजाब 80% राज पंजाब का नाम है, इसमें 1,70,000 ट्यूबवेल जो चल रहे हैं। अगले मुतालबात क्या है? अगला मुतालबा इनका ये है कि आप जो यूरिया है उसके ऊपर टैक्स खत्म करें। ठीक, अच्छा आगे। हाँ अच्छा, तो तीसरा मुतालबा मैंने इनसे कहा था कि ये जो वाटर सप्लाई है, जो पानी है, तो उसको आप जो है वो उसको फ्रीक्वेंटली करें। और चौथी बात वो ये करती है कि जो इंडिया के साथ ट्रेड है ना उसको आप बिल्कुल खत्म कर दें। अच्छा इसमें मैं थोड़ा सा रिजर्वेशन मेरी इस तरह से है कि ये नई बात नहीं है, इंडिया के साथ ट्रेड हमारी बहुत पुरानी चल रही है, और इसका ध्यान सिर्फ ये रखना चाहिए कि किसान इफेक्ट ना हो और पाकिस्तान का कंज्यूमर जो है अगर उसको कोई सस्ती ठीक है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। जुल्फिकार वक्त खत्म हो रहा है, ब्रेक का मुख्तसर बता दीजिए, ये बाकी जो मुलाजमीन थे क्लर्क्स नाबीना और डेंगी के मुलाजमीन ये क्यों आए थे सड़कों पर, मुख्तसर वेरी ब्रीफली। अच्छा अच्छा, जो क्लर्क है ना वो चाह रहे हैं कि इनकी जो पे स्केल की रिवीजन होती है ना वो की जाए। ठीक, पिछली जो रिवीजन हुई थी जमी वो हुई थी 2011 में। ठीक, 2011 में हुई थी, उसके बाद वो कहते हैं 4 साल गुजर गया पे स्केल नहीं, मगर इस तरह की इस तरह के मुतालबे तो बजट आने से पहले होते हैं। अभी तो बजट तो नहीं आ रहा। ठीक है, अभी बजट नहीं आ रहा, वो कह रहे हैं कि अभी वो कह रहे हैं कि शामी साहब वो कह रहे हैं कि अभी आपने जो पिछले ढाक ऑफिस है ना उसको आप इनकी बेसिक पे स्केल का हिस्सा बना दे, इससे इनकी जो स्केल पे बढ़ती है ना वो बेसिक पे तकरीबन 35% इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि दो बार ज्यादा हुआ, लेकिन बजट तो ज्यादा गुंजाइश उसकी है कि नहीं ये भी देखना देखना पड़ेगा। शामी साहब ब्रेक हमें ठीक है, यहाँ ब्रेक का वक्त आन पहुंचे, मिलते हैं नाज़रीन आपसे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजीन। किसानों के अलावा शुगर मिल्स एसोसिएशन के जो ऑनर्स हैं उनको भी प्रॉब्लम्स हैं, काफी गवर्नमेंट से शिकवे शिकायत हैं, और इसके लिए बात करने के लिए हमने दावा दे रखी है जावेद खयानी साहब को, ये शुगर मिल्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं, इनसे भी हम बात करते हैं। वेलकम टू शो जावेद साहब। लेकिन जुल्फकार मेहतो साहब से हमारा वो गुफ्तगू बाकी रह गई थी। जुल्फकार आप ये बताएं कि अभी हमजा शहबाज साहब की तरफ से यह पैगाम आया है कि मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं किसानों से, और हमजा साहब ने खुद मुज़ाकरात किए हैं और अब उन्होंने एहतजाज जो है अपना खत्म कर दिया, ये बात दुरुस्त है? जी बिल्कुल ये बात दुरुस्त है। मेरी बात हुई थी खालिद कुकर साहब से, उनका कह रहा था कि हमने मुज़ाकरा की टेबल पे ये बात करनी होती है, और मुज़ाकरा अच्छा बात ये कि मुज़ाकरा शाम तक किस बात पे हो रहे थे। ठीक, चलिए आपके साथ जो उनके साथ आलू की फसल में हो गया है, जो उनके साथ फ्रूटी हो गया कॉटन की, उसको तो वो भूल गए, जो उनके साथ चावल में हो गया वो हो गया, अगली बात जो आ रही है वो गंदम की आ रही है, गंदम की 26 मिलियन टन की, गंदम जो है हुकूमत खराब आ रही है, हुकूमत खरीदने पर तैयार नहीं है गंदम। नहीं देखिये उन्होंने टारगेट रखा है 66 लाख टन का, लेकिन शामिल साहब कभी भी ये टारगेट उन्होंने पूरा नहीं किया, ये सिर्फ इंडिकेटिव टारगेट होते हैं, गवर्नमेंट कोई भी हो सुनाई वो कोई भी इसको पूरा नहीं करती है। किसान देखिए और चावल की चावल का बता दें, चावल में ये है कि चावल में पाकिस्तान का जो चावल है वो इंडिया ने इंटरनेशनल मार्केट में बिल्कुल हमारा खाना खराब कर दिया एक तरह से, कि उन्होंने जाली बासमती इंट्रोड्यूस करके पाकिस्तान की बासमती को जो है वो वहां पे बहुत रेट गिरा दिया है, जिससे इंटरनेशनल मार्केट में 95 रुपए फी किलोग्राम जो चावल है उसका लाहौर में रेट 140 रुपए फी किलोग्राम है। अब हमें क्या करना चाहिए, हमें चैलेंज करना चाहिए किसी बैनुल अक्वामी फोरम पर? जी बिल्कुल शामी साहब, इसको इंटरनेशनली इस जियोग्राफिकल इंडिकेशन को बासमती पाकिस्तान के सिवा पाकिस्तान के जिलों के सिवा हो ही नहीं सकती है, इसको इंटरनेशनली फाइल करना चाहिए, 3 अरब डॉलर का केस है। बहुत शुक्रिया आपका। बहरहाल ये आज जो मुज़ाकरात हुए हैं एहतजाज तो खत्म हो गया है, अब ये जो मुश्किलात हैं ये तो हल करनी होंगी, गंदम
گندم کی ایکسپورٹ کرنی ہوگی اس پہ کوئی سبسڈی دینی پڑے تو وہ بھی دینی ہوگی. بالکل توجہ کی جائے کہ پنجاب حکومت اور مطلب شہباز صاحب اس کی گفتگو کر لیں گے کہ کیا طے ہوا ہے. تو جاوید کیانی صاحب نے ہمیں جوائن کر رکھا ہے. جاوید صاحب جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. آپ فرمائیے حضور آپ کیا چاہتے ہیں حکومت سے؟ دیکھیں سر یہ ابھی میتو صاحب آپ کو ایک رن ڈاؤن دے رہے تھے کہ واٹس گوئنگ آن. اس میں ایک چیز مسنگ ہے وہ جو مطالبات تھے اس میں یہ بھی ایک مطالبہ تھا کہ شوگر ملیں گنے کی پیمنٹ جو ہے وہ نہیں کر رہی ہیں. تو اس حوالے سے میں ذرا کلیریفائی کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ کرٹیسزم جو آ رہا ہے ہمارے اوپر یہ کس کیا وجہ کیا ہے اس کی اور اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے. جب سیزن شروع ہوا تو پنجاب حکومت نے گنے کا ریٹ جو ہے وہ 180 روپے فکس کیا جس کے مقابلے میں سندھ کے اندر ریٹ 182 روپے فکس کیا گیا. تو ہمارے ملرز کی طرف سے ایک ڈیمانڈ آئی کہ جی آپ گنے کا ریٹ جو ہے وہ یونی لیٹرلی فکس کر دیتے ہیں اس کے ساتھ آپ چینی کا ریٹ جو ہے اس کو بھی فکس کیا کریں ڈٹرمن کیا کریں اور اس کو مارکیٹ کے رحم و کرم کے اوپر نہ چھوڑ دیا کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ نہ تو ملیں ہم اپنی مرضی سے چلا سکتے ہیں نہ اپنی مرضی سے بند کر سکتے ہیں. 15 دن میں ادائیگی جو ہے وہ بھی ہماری مینڈیٹری ہے. اس کے علاوہ مگر وہ آپ تو کر نہیں رہے نا ان پٹ کاسٹ جی میں عرض کر رہا ہوں نا جی. اس میں عرض یہ ہے کہ اس وقت جو صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے وہ سندھ کے اندر سندھ ہائی کورٹ نے ود دی کانفرنس آف آل دا اسٹیک ہولڈرز انہوں نے ایک کورٹ آرڈر جاری کیا ہے. اس میں انہوں نے گنے کی قیمت جو ہے 172 روپے فکس کی ہے فار دا سیزن 2014-15 اور اس کے اندر 160 روپے کی ادائیگی جو ہے وہ ملرز کریں گے اور 12 روپے کی ادائیگی جو ہے وہ حکومت سندھ ادا کرے گی. وہ کسانوں کی ادائیگیوں کے لیے فسیلیٹیٹ کرے گی. تو ہم نے یہ مطالبہ کیا تھا پنجاب حکومت کو کہ اگر وہاں پہ سندھ میں 160 روپیز ریٹ ہے تو ہمارا لاجیکل ریٹ جو ہے 2 روپیز کا ڈفرنس ہوتا ہے تو 158 روپیز لاجیکل ریٹ پنجاب کی ملرز کے لیے ہونا چاہیے. تو 22 روپے ہم جو ہیں زیادہ ادا کر چکے ہیں آلریڈی. تو اس حوالے سے تقریباً کوئی 22 ارب روپے کی زیادہ پیمنٹ پنجاب کی ملوں نے کی ہے. تو 40 ارب روپے کا ہمارا اس وقت آؤٹ سٹینڈنگ ہے جو کہ کسانوں کی ادائیگیاں ہم نے کرنی ہے جس میں سے 22 ارب روپیہ جو ہے وہ آپ سمجھ لیں گنے کی مد میں ہم اضافی ادا کر چکے ہیں. تو ہم نے حکومت کو یہ کہا تھا کہ جیسے آپ نے ابھی فرمایا کہ انڈیا سبسڈی بھی دیتا ہے. انڈیا والوں نے 660 ارب روپے کی انٹرسٹ فری لون دیے ہیں اپنی انڈسٹری کو ٹو پے ٹو دا گروز. ہم نے پنجاب حکومت کو یہ کہا تھا کہ جی آپ گروز کی پیمنٹ فسیلیٹیٹ کرنے کے لیے جیسے سندھ حکومت نے ایک میکنزم بنایا اسی طریقے سے آپ بھی گنے والوں کی ادائیگی کے لیے. پھر ہوا کیا؟ پھر کیا ہوا؟ ابھی تک تو جی اس کے اوپر کوئی پیش رفت نہیں ہوئی انفارچونیٹلی. المیہ تو یہی ہے نا کہ پیسہ کہاں سے آئے. سر دیکھیں پیسہ تو ہم انڈسٹری کانٹریبیوٹ کرتی ہے ہر سال ٹیکسز کی مد میں بھی ہم دیتے ہیں. فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ہے ہماری وہ جاتی ہے. دوسرا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ چینی کی قیمت کچھ بڑھا دی جائے. دیکھیں سر ہم نے تو یہی کہا تھا گورنمنٹ کو کہ چینی کی قیمت جو ہے اس کا تعین کریں آپ گنے کی قیمت کے ساتھ. اس کو بڑھانے کا طریقہ صرف ایک ہی ہے کہ ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان اس میں انٹروین کرے اینڈ دے شوڈ کنٹینیو ٹو بائی ٹل سچ ٹائم کہ ہماری بریک ایون کاسٹ جو ہے وہ اچیو ہو جائے. ہم نے گورنمنٹ کو بتایا تھا کہ 180 روپے کے حساب سے 60 روپے کی چینی کم از کم ہماری مارکیٹ میں بکنی چاہیے ایکس مل پرائس. آپ سے کوئی مذاکرات نہیں ہوئے حکومت نے؟ اس نے یہ نہیں کہا آئیے بیٹھیے چائے پیجیے ہمارے ساتھ؟ گورنمنٹ کے ساتھ ہمارا ڈائلگ ہوا ہے جی. پنجاب گورنمنٹ کی جو کیبنٹ کمیٹی ہے ان کے ساتھ ہمارا ڈائلگ ہوا تھا. اس وقت پرابلم یہ ہے کہ ہماری جو ملیں ہیں وہ بیچاری بری طرح سے پریشان ہے اس وجہ سے کہ گروور جو ہیں وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں ملوں کے باہر بھی. ختم ہو گئے ہیں یا جاری ہیں؟ نہیں ملوں کے باہر تو آ جاتے ہیں جی. وہ ظاہر ہے مظاہرین آتے ہیں ہر جگہ پہ آ رہے ہیں کیونکہ ادائیگیاں جو ہیں وہ اس وقت التوا زیر التوا ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ اس وقت پھر آپ کیا کریں گے؟ کیا آپ چاہتے ہیں؟ آپ دیکھیں سر ہم نے کیا چاہنا ہے؟ چاہنا تو یہی ہے کہ گروور جو ہیں ان کو فسیلیٹیٹ کرنے کے لیے حکومت نے جو بھی اقدامات کرنے ہیں حکومت کی طرف سے آنے ہیں. کیونکہ دیکھیں اتنی بڑی ریگولیٹڈ انڈسٹری کے اندر جب آپ ہر چیز فکس کرتی ہے گورنمنٹ تو پھر گورنمنٹ کو انشور کرنا چاہیے پیمنٹس جو ہیں گروورز کی. کسانوں سے مذاکرات ہوئے ہیں تو اب یہ کسانوں کے پیسے جن کے پاس ہیں ان سے بھی مذاکرات کرنی ہے. جاوید کیانی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا اور یہ ہم اپیل بھی کرتے ہیں کہ ان سے بھی بات چیت کی جائے ان کی بھی سنی جائے. بڑی ایک اہم بات ہے یہ نیاز احمد رندھاوا صاحب ہے ہارون آباد ضلع بہاول نگر. یہ کیا کہتے ہیں؟ یہ مسلسل مجھے پیغام دے رہے ہیں کئی دنوں سے. وہ کیا؟ یہ کہتے ہیں کہ جو مشرقی سرحد ہے نا انڈیا کے ساتھ ساتھ 150 گاؤں ہیں یہ ریاست بہاول پور کے اور 500 ایکڑ سے زائد یہ رقبہ آتا ہے تحصیل ہارون آباد اور فورٹ عباس کا ضلع بہاول نگر. اس میں سیم اور تھور جو ہے اس نے حملہ کر دیا اور یہ علاقہ پورا برباد ہو گیا. یہاں چارہ نہیں ہو رہا مویشی مر رہے ہیں
لوگوں کے مکانات گر رہے ہیں, بچے مر رہے ہیں, بیماریاں ہو رہی ہیں, اور اس میں یعنی اب یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے حکومت اس پہ کاروائی کرے اور ہاکرا کینال میں پانی ڈالے, سیم نالے بنائے اور ان لوگوں کی جان بچائے تاکہ یہ اپنی زمینوں پر رہیں. لوگ اپنے مکان چھوڑ کے جا رہے ہیں, مال مویشی مر گئے ہیں اور بڑی یعنی عجیب صورتحال پیدا ہو چکی ہے. تو پنجاب حکومت جو ہے اس طرف بھی توجہ کرے اور یہ ان لوگوں کو اس مصیبت سے چھٹکارا دلانے کے لیے تیز رفتاری سے اقدامات کریں. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا لیکن آپ کو یہ بتا دیں کہ بھارت نے موقع گنوا دیا ہے, فائنل میں نہیں پہنچ سکے. موقع گا رہی تھی پوری بھارتی قوم اور بھارتی گانا بنانے والے لیکن بھارت سیمی فائنل تک ہار گیا. موقع پرستی نہیں کر سکے. ہاں موقع پرستی نہیں کر سکے اور مقابلہ ہوگا فائنل کا نیوزی لینڈ. اب تو ہمارے ان کے درمیان ایک میچ کا ہی فرق رہ گیا. ہم کوارٹر فائنل میں ہارے, وہ سیمی فائنل میں ہارے. سیمی فائنل میں ہار گئے. چلیے تو ذکر کریں گے مزید بھی کچھ اہم موضوعات کا, بالخصوص ایان علی صاحبہ جو ہے ماڈل, ان کا ذکر بھی ادھار ہے ہمارے. آپ ہر روز کہتے ہیں کہ ذکر کرنا ہے لیکن سر ان کا پتا نہیں کہ آپ کو کسی دن مجھے سیاست کو روک کے ایان علی کہیں اور چلے جاتے ہیں. سیاست کو اس دن روکیں گے لمحے بھر کے لیے اور ایان علی کا ذکر کریں گے آنے والے پروگرامز میں. تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. اللہ حافظ.